बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। मैं हूं मालिक इमरान और आप देख रहे हैं कोरिया टॉक्स यूट्यूब चैनल। कोरिया टॉक्स यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुशामदीद कहता हूं। मेरी कोशिश होती है कि डिफरेंट ममालिक की वीज़ा पर और डिफरेंट ममालिक के आप वीज़ा किस तरह हासिल कर सकते हैं और किस तरह जा सकते हैं और किस तरह जाना बेहतर रहेगा और कहाँ जाना बेहतर रहेगा। मेरी अक्सर वीडियोस इसी टॉपिक पर होती हैं, वीज़ा से मुतालिक। तो अगर आप भी वीज़ा के मुतालिक जानना चाहते हैं या किसी भी मुल्क के बारे में इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ वाले बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी तमाम नई आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। मेरी जो आज की वीडियो डॉक्यूमेंट्स पर है कि आप अगर कनाडा, यूरोप या यूएसए, साउथ कोरिया, तुर्की, मलेशिया जहाँ भी जाना चाहते हैं आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होगी, इस पर आज बात करेंगे। और कौन से डॉक्यूमेंट्स आपने खुद तैयार करने हैं और कौन से डॉक्यूमेंट आपने ऑनलाइन तैयार करने हैं और किस तरह तैयार करवाने हैं या किस तरह जो डॉक्यूमेंट्स हैं आपने वो तैयार करने हैं, इस पर आज बात करेंगे। सबसे पहले मैं बताता चलूँ कि डिफरेंट ममालिक के लिए जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनमें 4 किस्म के या 5 किस्म के डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो डिफरेंट होते हैं। बाकी तकरीबन सारे जो ममालिक हैं उनके जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो तकरीबन सेम होते हैं। और जो सबसे पहले बात कर लेते हैं उन डॉक्यूमेंट्स की जो हर एक मुल्क के अलग होते हैं। पहला आ जाता है वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म, दूसरा आ जाता है इन्विटेशन लेटर और वीज़ा प्रोसेस और वीज़ा फीस, और उसके बाद कई ममालिक के लिए गारंटी लेटर की भी ज़रूरत होती है। तो ये 4 से 5 डॉक्यूमेंट्स हैं, ये डिफरेंट होते हैं और ये जो वीज़ा का प्रोसेस है वो भी डिफरेंट होता है। लेकिन आने वाले जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो तकरीबन तमाम ममालिक के लिए सेम होते हैं। वो आप आसानी से खुद तैयार कर सकते हैं या ऑनलाइन खुद भी तैयार कर सकते हैं या किसी से करवा सकते हैं। सबसे पहले आपके पास पासपोर्ट होना चाहिए और पासपोर्ट की तकरीबन एक्सपायरी डेट 6 माह रहती हो। 6 माह से अगर ज़्यादा हो जाए तो वो आपके लिए पॉजिटिव पॉइंट है, लेकिन कम अज़ कम जो पासपोर्ट की वैलिडिटी डेट है वो 6 माह होनी चाहिए। उसके बाद सेकंड नंबर पे आ जाता है फ़ोटोज़, और फ़ोटोज़ आपके वाइट बैकग्राउंड होने चाहिए। और आपको तकरीबन जो जितने भी ममालिक के लिए आप अप्लाई करते हैं तो वाइट बैकग्राउंड फ़ोटो आपसे मांगेंगे, तो वाइट बैकग्राउंड फ़ोटो आपके पास होने चाहिए 3 से 4 अदद। उसके बाद थर्ड नंबर पे आ जाता है आपका आईडी कार्ड। अगर आप पाकिस्तान से हैं, इंडिया से हैं, जहाँ से भी हैं और आपके पास उसका अपने मुल्क का नेशनल आईडी कार्ड जो है वो आपके पास होना लाजमी है और वो इंग्लिश में होना चाहिए। उसके बाद आपके पास जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनमें FRC कहते हैं, फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, वो आप नादरा से बनवा सकते हैं, वो आपके पास होना चाहिए। और अगर आप शादीशुदा हैं तो आपके पास ये मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जिसे MRC कहते हैं वो भी आपके पास होना चाहिए। उसके बाद जो लाजमी डॉक्यूमेंट्स हैं उनमें एक सबसे ज़्यादा जो मसला पेश आता है वो बैंक स्टेटमेंट का आता है। मुख्तलिफ ममालिक 3 माह की जो बैंक स्टेटमेंट मांगते हैं और कुछ ममालिक 6 माह की मांगते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो ममालिक हैं वो तकरीबन 3 माह की जो स्टेटमेंट है, बैंक स्टेटमेंट, वो आपको ज़रूरत होती है। और यहाँ पर एक बात बताता चलूँ कि जब बैंक स्टेटमेंट की बात आती है तो काफ़ी लोग परेशान हो जाते हैं कि यार मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं तो मैं बैंक स्टेटमेंट कैसे बनाऊँ। तो एजेंट्स के थ्रू बनवाते हैं, लेकिन वो एजेंट्स उनसे ज़्यादा पैसे ले लेते हैं। तो मैं आपको आज एक आसान तरीका बता देता हूँ कि किस तरह आप अपनी बैंक स्टेटमेंट बना सकते हैं। तकरीबन अगर आपके पास 2, 2.5 लाख, 3 लाख रुपया आपके पास है, ये 4 लाख आपके अकाउंट में पड़ा हुआ है और आपको कोई कहता है कि 10 लाख 20 लाख की स्टेटमेंट चाहिए, तो बेसिकली वो आपके इस तरह नहीं होता कि आपके अकाउंट में पैसे चेक करते हैं। बस जस्ट आपने ये करना होता है कि अगर आपके पास अकाउंट में 2-3 लाख पड़ा है तो आप एक दिन 50,000 निकलवाओ, दूसरे दिन 30 जमा करवा दो, 40 निकलवाओ, 50 जमा करवा दो, लाख जमा करवा दो, निकलवाओ, और इस तरह डिपॉजिट करवाओ और फिर निकाल लो। इस तरह आप अगर 3-4 माह करेंगे तो उम्मीद है आपकी अच्छी स्टेटमेंट बन जाएगी। और जब मौका पे तकरीबन आपके पास 2 से 3 लाख अगर आपके अकाउंट में पड़ा हुआ है तो आपका काम चल जाएगा। उसके बाद अगर आप जॉब करते हैं तो आपको जॉब का सर्टिफिकेट चाहिए होगा कि आप किस जगह जॉब करते हैं। और अगर मिसाल के तौर पे मैं अभी साउथ कोरिया में हूँ और मुझे यहाँ से ट्रैवल करना है जापान या किसी और कंट्री में, तो जहाँ पे मैं जॉब करता हूँ वहाँ के जो कंपनी है उसकी मुझे इजाज़त चाहिए होगी और वो मुझे लेटर यहाँ से इशू करेंगे, लीव लेटर, कि मतलब कि मैं 1 माह की छुट्टी जा रहा हूँ और 1 माह के बाद मतलब कि 1 माह मुझे छुट्टी है और मैं जा सकता हूँ वहाँ पे, उस मुल्क में विज़िट कर सकता हूँ। और अगर आप सऊदीया में या किसी भी मुल्क में रहते हैं और किसी कंपनी में जॉब करते हैं तो वहाँ से आपको एक लेटर बनवाना होगा। इवन पाकिस्तान में भी अगर आप कहीं काम करते हैं किसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में तो आपको वहाँ से अपना जो लीव लेटर है, मतलब कि आपको इतने माह की छुट्टी है और आप ये मुल्क विजिट कर रहे हैं। उसके बाद कंपनी का एक सर्टिफिकेट चाहिए होता है जिसमें आपका जो कंपनी मालिक है और जो कंपनी मालिक की तमाम डिटेल्स वगैरह, कंपनी की तमाम डिटेल्स वगैरह लिखी होती हैं वो चाहिए होता है। उसके बाद
بات کرتے ہیں بزنس مین کی. اگر آپ بزنس مین ہیں اور آپ ٹریول کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے جو آپ کا بزنس رجسٹریشن سرٹیفکیٹ ہے وہ آپ کو چاہیے ہوگا. اور یہاں پہ ایک اور بات بتاتا چلوں کہ جو آپ کی بزنس اکاؤنٹ ہے آپ کا، مطلب کہ جس اکاؤنٹ کے تھرو آپ بزنس اپنا ہینڈل کرتے ہیں، اس کی اسٹیٹمنٹ بھی آپ کو چاہیے ہوگی. اور اس کے ساتھ جو آپ کا جو بزنس ہے اس کا سرٹیفکیٹ، اور آپ کے پاس ٹیکس ریٹرن کا جو سرٹیفکیٹ ہے وہ آپ کو چاہیے ہوگا. جو آپ نے ٹیکس وغیرہ پے کیا ہوگا اس کے ڈاکومنٹس آپ کو چاہیے ہوں گے. اگر آپ بزنس مین ہیں اور آپ بھی ٹریول کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو چیمبر آف کامرس سے ایک لیٹر ایشو ہوتا ہے، وہ بھی آپ کے پاس ہونا چاہیے. اس کے بعد اگر ایک اور ڈاکومنٹس، یہ لازمی نہیں ہوتا لیکن پازیٹیو پوائنٹ کے لیے آپ کا جو ویزا ہے، مطلب کہ لگنے کے چانسز یہاں پہ زیادہ ہو جاتے ہیں کہ آپ کے پاس اگر کوئی پراپرٹی وغیرہ ہے یا آپ کے پاس کوئی گاڑی وغیرہ آپ کے نام پہ ہے تو وہ ڈاکومنٹ بھی آپ ساتھ لگا دیں تاکہ ایک پروف کے طور پہ ان کے پاس آ جائے گا کہ واقعی یہ اس ملک کا باشندہ ہے اور یہاں پہ رہ رہا ہے. تو وہ آپ کی ایک پازیٹیو پوائنٹ ہوں گے اور وہ آپ کو ویزا ملنے میں تھوڑی آسانی ہو جائے گی. اس کے بعد بات کرتے ہیں آن لائن ڈاکومنٹس کی. آن لائن ڈاکومنٹس میں ایک تو آتا ہے ٹکٹ ریزرویشن اور ہوٹل ریزرویشن. اس میں کچھ ممالک ہیں جو وہ آپ آن لائن کر سکتے ہیں، اور کچھ ممالک آپ کے لیے کنفرم ٹکٹ اور کنفرم ہوٹل کی جو بکنگ ہے وہ آپ سے مانگتے ہیں، اور کچھ کی ریزرویشن پہ کام چل جاتا ہے. مطلب کہ آپ نے ریزرو کیا وہ ٹکٹ یا ہوٹل کی ریزرویشن کی ہوئی ہو تو وہ چل جاتی ہے، لیکن کنفرم جو ہے وہ کئی ممالک ہیں ان کی کنفرم آپ کو ٹکٹ کی بکنگ کروانی ہوگی، ریٹرن ٹکٹ، اور ہوٹل کی جو بکنگ ہے وہ بھی آپ کو کنفرم کرنی ہوگی، تب آپ ٹریول کر سکیں گے، تب آپ کو ویزا ایشو ہوگا. اس کے بعد آپ کو چاہیے ہوتا ہے انویٹیشن لیٹر. تو انویٹیشن لیٹر جس ملک میں آپ جانا چاہتے ہیں، اگر وہاں کے رولز میں ہے کہ آپ کو انویٹیشن کے بغیر وزٹ ویزا نہیں ملے گا یا کوئی بھی ویزا نہیں ملے گا، تو وہاں پہ آپ کسی بھی جانے والے سے وہاں سے انویٹیشن لیٹر منگوا سکتے ہیں. اس کے ساتھ ایک اور بات میں بتاتا چلوں کہ جب بھی آپ کسی بھی ملک کے لیے وزٹ ویزا اپلائی کرتے ہیں تو آپ کے پاس ویزا ٹریول ہسٹری لازمی ہونی چاہیے. ویل اینڈ گڈ، اگر نہیں ہے تو وہ بھی کام چل جائے گا، لیکن اگر آپ کی ٹریول ہسٹری ڈفرینٹ کنٹریز میں ہے تو وہ آپ کو جلدی ویزا ملنے کے زیادہ چانسز ہوتے ہیں. مطلب کہ آپ نے اگر یورپ جانا ہے یا کسی اور کنٹری میں جانا ہے، ساؤتھ کوریا ہے، تو آپ کے پاس تقریباً 3 سے 4 ممالک کا وزٹ ہونا چاہیے آپ کی پاسپورٹ پہ لگا ہوا. مطلب کہ آپ کسی بھی ملیشیا کا کر لیں، ترکی کا کر لیں، کسی اور کنٹری کا کر لیں وزٹ، سنگاپور کا کر لیں، تو ڈفرنٹ آپ کنٹریز کا، جو تھائی لینڈ کا کر لیں. تو اس طرح آپ اگر ڈفرنٹ ممالک کا وزٹ پہلے کر لیتے ہیں اور اس کے بعد اگر یورپ یا ساؤتھ کوریا کے لیے یا کسی اور ملک کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو آپ کا ویزا لگنے میں آسانی ہو جاتی ہے، آپ کو ویزا جلدی ایشو کر دیا جاتا ہے. ساتھ ایک گارنٹی لیٹر ہوتا ہے. کئی ممالک، مطلب کہ ساؤتھ کوریا میں اگر آپ آنا چاہتے ہیں وزٹ ویزا پر تو آپ کو ایک گارنٹی لیٹر ایشو ہونا چاہیے، وہ بھی کورین کے تھرو، تو وہ بھی آپ کے پاس ہونا چاہیے. کئی ممالک کا یہ رول ہے لیکن کئی ممالک میں آپ صرف انویٹیشن لیٹر پر جا سکتے ہیں. تو یہ تو تمام ڈاکومنٹس تھے جو آپ خود تیار کر سکتے ہیں، آسانی سے تیار کر سکتے ہیں. تقریباً 2 سے 3 ماہ لگتے ہیں، آپ یہ ڈاکومنٹس اپنے تمام آسانی سے تیار کر سکتے ہیں. کافی لوگ اس کے بارے میں پوچھ رہے تو میں نے کہا چلیں اس پر ایک ویڈیو بنا دیتا ہوں، کیونکہ کافی دوستوں کو پریشانی ہوتی ہے ڈاکومنٹس میں بنانے میں، تیار کرنے میں، اور ایجنٹس کے ہاتھے چڑھ جاتے ہیں اور ایجنٹس ان سے کافی پیسے لے لیتے ہیں. تو آپ خود اپنے ڈاکومنٹس تیار کر سکتے ہیں، کوئی مشکل کام نہیں ہے. جو اسٹیٹمنٹ کا کام ہے وہ آپ کو میں نے بتا دیا کہ جو بینک اسٹیٹمنٹ آپ کو چاہیے وہ آپ نے جسٹ ٹرانزیکشنز کرنی ہے. آپ 10,000 نکالیں، 20 جمع کروا دیں، 30 نکالیں، 50 جمع کروا دیں. اس طرح آپ تقریباً 4-5 ماہ آپ اگر کریں گے تو آپ کی اچھی جو بینک اسٹیٹمنٹ ہے وہ بن جائے گی. تو مجھے امید ہے میری آج کی ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل ثابت ہوگی. ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.